लुत्फ़ी है और मैं ASP डिफेंस के तौर पे अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हूँ। आज एक बहुत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट लाहौर में हुआ। हमने देखा कि एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट हो गई मिस इन्फॉर्मेशन की वजह से। आज हम डिफेंस B के थाने में मौजूद हैं और यहाँ ही हमारा एंटी हैरेसमेंट सेल भी मौजूद है। इधर गुफ्तगू करने का प्राइमरी मकसद ये था कि हम लोगों को ये अप्राइज़ कर सकें कि हम एज अ पुलिस फोर्स, हम एज फीमेल पुलिस ऑफिसर्स क्राइम्स अगेंस्ट विमेन एंड चिल्ड्रन और सारी वनरेबल कम्युनिटी के लोगों के अगेंस्ट जो क्राइम्स हैं उन्हें बहुत सीरियसली लेते हैं। आज हमारे पास वो दो अजीम शख्सियात मौजूद हैं जो इस इशू के बारे में बात करेंगी, जो सिर्फ़ और सिर्फ प्रोपेगेंडा और मिस इन्फॉर्मेशन से स्टार्ट हुआ। मेरे साथ उनके वालिद साहब और चचा खड़े हैं। आएँ सुनते हैं उनके इमोशंस उन्हीं की ज़ुबान से कि उनको कैसा लगता है जब प्रोपेगेंडा की बेसिस के ऊपर इस तरह के हालात पैदा कर दिए जाएं। सर अस्सलाम वालेकुम। आज जो लाहौर कॉलेज में जो वाक़या हुआ है उसके लिए सोशल मीडिया पे काफ़ी वीडियोस वायरल हुई हैं। उसमें ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि मतलब हमारी बच्ची का नाम लिया जा रहा है इसमें। तो इसमें यह है कि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि हमारी बच्ची घर पे एक इंसिडेंट हुआ है कि पाँव स्लिप होने की वजह से वो गिरी हैं, तो उनको पैर पाँव पे चोट लगी है, जिसकी वजह से वो ICU में गई हैं। लेकिन मेडिकल रिपोर्ट्स वगैरह सारी चीज़ें हमने इनको दे दी हैं। उसके लिए फिर ये है कि मुकम्मल तौर पे वो 7 दिन एडमिट रही हैं। आपको कैसा लगता है जब किसी भी बेटी के बारे में इस तरह की गुफ्तगू की जाती है और बिला वजह की अफवाहें फैलाई जाती हैं? बस ये है कि जिनकी बेटियां हैं वो कम से कम ये पेन को ना फील कर सकते हैं, क्योंकि हमें जब से ये अपने वीडियो देखी हमें तो खुद इस चीज़ पे हुआ है कि देख के वीडियो देख के परेशान हो गए हैं कि हमारी बच्ची का नाम इसमें लिया जा रहा है। हालांकि बच्ची हमारे घर पे है, किसी किस्म का कोई ऐसा मसला नहीं है उसे, ठीक है। बाकी ये है कि जो गलत अफवाहें फैला रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उस पर मतलब वो हमें उस चीज़ पे है कि कम से कम उनकी भी माएँ बहनें घर पे हैं। हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, जिस तरह सर ने जिक्र किया कि सबके घरों में बेटियाँ हैं, माएँ हैं और बहनें हैं। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि किसी भी किस्म की मिस इन्फॉर्मेशन में घर वालों को मलाइन ना करें। थोड़ी देर के लिए ज़रूर सोचें कि इनके ऊपर क्या बीतती होगी जब इनकी बेटी का बार बार नाम लिया जा रहा होगा ऐसे इंसिडेंट के साथ। प्लीज़ एहसास करें, इनका एहसास करें, मुल्क की सिचुएशन का एहसास करें, इस चीज़ का कि ये जो क्राइम है वो बहुत ग्रेव है। अगर ये चीज़ हो जाए किसी भी बेटी, किसी भी माँ, किसी भी बहन या किसी भी बच्चे के साथ, तो पुलिस सबसे पहले अपनी मुद्दत में FIR देगी, लेकिन उसके लिए क्रेडिबल इंफॉर्मेशन होना ज़रूरी है, उसके लिए विक्टिम का प्रेजेंट होना ज़रूरी है, उसके लिए मेयर प्रोपेगेंडा और मिस इन्फॉर्मेशन के ऊपर एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट नहीं की जा सकती। आपका बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह सब मुसलमान हैं, हम सब ने अज़ीम व शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। इस कलमे के अंदर हमारी रूह ने अल्लाह से इकरार किया, वादा किया कि अल्लाह दुनिया में जाएंगे, आपके हुक्म को मानेंगे और आपके नबी के तरीकों के ऊपर जिंदगी गुजारेंगे। मेरे भाई दुनिया में आए तो दुनिया की चमक को देखकर, दुनिया की रंगीनियों को देखकर, दुनिया की गलाजत को देखकर, दुनिया के गदर को देखकर इसकी मोहब्बत को अपने दिल में ऐसे बसाया, ऐसे जताया जैसे हमारा ये ठिकाना पूरी जिंदगी हमारे को इधर रहकर जाना है। हमारी अय्याशी का अड्डा है, जितनी अय्याशी करनी है इधर कर लो, आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। हदीस पाक का मफहूम दुनिया मुसलमानों के लिए कैद खाना और काफिरों के लिए जन्नत है। काफिरों के साथ साथ हम भी इसको नाउज़ुबिल्लाह अपनी जन्नत समझ रहे। मेरे भाई हमारे ये ठिकाना नहीं है, हम अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आए, हम अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे को भेजा है और अल्लाह रब्बुल इज्जत चाह रहे मेरा बंदा मेरे पास आए तो मुकम्मल कामयाब होकर आए। मुकम्मल कामयाबी तिजारत में, वजारत में,
صدارت میں, کسی عہدے میں, کسی ڈگری میں, میری سوچ میں, میری چالاکی میں, میری ذہانت میں, میرے مال میں, میری دکان میں, میرے بنگلے میں, میری گاڑی میں, میرے لالچ میں, میری ہوشیاری میں کسی چیز میں کامیابی نہیں ہے. کامیابی کا جو دار و مدار رکھا وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں میں, مبارک اعمالوں میں. جو اس کے اوپر زندگی گزارے گا, خدا کی قسم صرف وہ شخص کامیاب ہوگا جو اس سے ہٹ کر زندگی گزارے گا. دنیا میں بھی ناکام, ذلیل, برباد ہوگا, آخرت میں بھی ناکام ہو جائے گا. کلمہ پڑھنے کے بعد جو اللہ کا سب سے بڑا حکم جو نازل ہوا میرے بھائی وہ نماز ہے. آج مؤذن بلا رہے حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح, آؤ نماز کی طرف, آؤ کامیابی کی طرف. تمہاری کامیابی نماز میں, تمہاری کامیابی اللہ کے حکم میں. میرے بھائی ہم اپنی کامیابی کو دفتر میں, بستر میں, موبائل میں, ناچنے گانے میں, گھومنے پھرنے میں, گاڑی میں, بنگلے میں, دولت میں, مال میں, نوٹوں میں, ہم اپنی کامیابی کو ان چیزوں میں تلاش کر رہے کہ مال ہوگا تو کامیابی ملے گی, مال ہوگا تو کامیاب ہوں گا. حدیث پاک کا مفہوم ہے, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر مال میں کامیابی ہوتی نا, جس کا مفہوم ہے اگر مال میں کامیابی ہوتی, نمرود, فرعون, قارون, حمان, شداد یہ وقت کے اتنے بڑے بادشاہ تھے, ان سے زیادہ مال کسی کے پاس نہیں تھا. اگر مال میں کامیابی ہوتی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کامیاب کر کر دکھاتا. قارون کے بارے میں آتا ہے کہ اس کے خزانوں کی چابیاں, خزانے بہت دور کی بات, خزانوں کی چابیاں 70,000 اونٹوں پر لاد کر چلا کرتی تھی. میرے بھائی اگر مال میں کامیابی ہوتی تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کامیاب کرتا. میرے بھائی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کامیاب کرتا. اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے ان کی زندگی میں نہیں تھے, اللہ تعالیٰ نے ان کے مال کے ساتھ ان کو غرق کر کر دکھایا. اسی بات کو بتانے اللہ نے ایک سلسلہ جاری کیا. 1,24,000 پیغمبروں کو دنیا میں معبود فرمایا. وہ دنیا میں دنیا بنانے نہیں آئے تھے, وہ دنیا میں دنیا کمانے نہیں آئے تھے. وہ اس پیغام کو لے کر پھرا کرتے تھے کہ اے لوگوں پڑھو لا الہ الا اللہ, کامیاب ہو جاؤ گے. جس نے وقت کے نبی کی بات کو مانا اللہ رب العزت نے اس کو کامیاب کیا. جس نے وقت کے نبی کی بات کو نہیں مانا اللہ رب العزت نے اس کو ناکام کیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی, قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا, قیامت تک انسان ضرور رہیں گے لیکن نبی کوئی نہیں آئے گا اس بات کو بتانے, اس بات کو سمجھانے کہ اے لوگوں تم لوگوں کی کامیابی اللہ کے حکم میں, اے لوگوں تم لوگوں کی کامیابی نبی کے طریقوں میں, اے لوگوں تم لوگوں کی کامیابی نماز میں. اس بات کو بتانے کوئی نبی نہیں آئے گا. اب یہ ذمہ داری کس کی ذمہ داری؟ میرے باپ کی ذمہ داری یا تمہارے باپوں کی ذمہ داری یا کسی عالم کی ذمہ داری یا کسی مفتی کی ذمہ داری؟ نہیں میرے بھائی, ہر وہ بندہ اس محنت کا ذمہ دار جس کے سینے میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ اس محنت کا ذمہ دار. وہ باپ کا بیٹا ہوگا لیکن بعد میں ہوگا, ماں کا بیٹا ہوگا لیکن بعد میں ہوگا, بیوی کا شوہر ہوگا لیکن بعد میں ہوگا, بچوں کا باپ ہوگا لیکن بعد میں ہوگا, بہن کا بھائی ہوگا لیکن بعد میں ہوگا. سب سے پہلے وہ اللہ کا بندہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی. آج ہر بندہ اللہ کو مانتا ہے لیکن اللہ کے حکم کی کوئی نہیں مان رہا, اللہ کے حکم کو کوئی نہیں ماننا چاہ رہا. حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح کی صدائیں گونجتی ہے. کام ضروری, نماز بعد میں پڑھ لوں گا, نعوذ باللہ. میرے بھائی آج اتنا کمزور بن کر بیٹھ گیا مسلمان, آج اتنا کمزور ہو گیا. ناچنا گانا ہم لوگوں نے عام کرا, فحاشی ہم لوگوں کی وجہ سے عام ہوئی, زنا ہماری وجہ سے عام ہوتا جا رہا ہے, ہمارے پردے اترتے جا رہے ہیں گھر کی عورتوں کے. میرے بھائی اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے پورا کرنے میں کامیابی ہے. اللہ کے پاس لوٹ آؤ. خدا کی قسم اگر اس نے رسی کو کھینچا منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے, اس سے پہلے تیاری کر لو. میرے بھائی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ کامیاب کون ہے. قرآن پاک کی آیت کا مفہوم, کامیاب کون؟ کامیاب وہ شخص جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا. میرے بھائی اپنے نشوں سے باہر آ جاؤ, خدا کی قسم اپنے نشوں سے باہر آ جاؤ. اس خوشی کے اندر اپنے آپ کو ملوث نہیں کرو کہ ہم نشہ نہیں کر رہے, نشہ ہی نشہ کر رہے. ہر بندہ نشے کے اندر, ہر وہ شخص نشے کے اندر جس کے کان کے اندر حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح کی آواز آئی اور وہ اٹھ کر مسجد کو نہیں گیا, اس سے بڑا کوئی نشہ ہی نہیں ہے. نشے کا کام انسان کے دماغ کو سن کرنا ہوتا ہے. آج ہمارے
दुनिया के नशे ने, दुनिया की रंगीनियों ने, दुनिया की चमक ने हमारे दिमाग को ऐसा सुन कर दिया, ऐसा भ्रष्ट कर दिया कि हय्या अलल सलाह, हय्या अलल फलाह की आवाज हमारे को समझ में नहीं आ रही। मेरे भाई, कामयाबी अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीकों से पूरे करने में कामयाबी है। इसके अलावा किसी भी चीज की दौड़ लगा लो, इधर ही छोड़कर जाओगे। आखिरी बात बोल के बात खत्म कर रहा हूं। पूरी जिंदगी तीन चीजों के पीछे दौड़ लगाओगे, पूरी जिंदगी तीन चीजों के पीछे, और मरते ही अल्लाह ताला वो तुम्हारे से दुनिया के अंदर ही छीन लेगा। मेरे भाई, मेरा नाम बन जाए, मेरा मकान बन जाए, मेरे कपड़े अच्छे हो, हर बंदा मुझ समेत इन तीन चीजों के पीछे भागता है। अल्लाह का हुक्म आता है, नाफरमानी करता है, नाउजुबिल्लाह है। अल्लाह का हुक्म आ रहा होता क्या कि मेरा नाम बने, मेरा मकान बने, मेरे कपड़े अच्छे हो, मरते ही सबसे पहले उससे तीन चीजें छीनी जाती है। कितना भी आला, कितना भी नाम वाला हो, रिश्तेदार फोन करके पूछते कि मैयत को कब दफनाओगे, रिश्तेदार फोन करके पूछते फला साहब को नींद कब दफनाओगे, है भाई साहब को कब दफनाओगे, यूं नहीं पूछते मैयत कब उठाओगे, जनाजा कब उठाओगे, ये पूछा जाता है। कहाँ है नाम, बताना कहाँ है तेरा नाम। उसके बाद पूरी जिंदगी अल्लाह के हुक्म को तोड़ा, नबी की सुन्नतों को छोड़ा, और क्या कि मेरा मकान बने, मेरा मकान बने। अल्लाह का हुक्म आता रहा, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करता रहा, क्या मेरा मकान बन जाए। बस उसी मकान में से उसके घर वाले निकालकर कब्र के घड़े में छोड़कर आते। मेरे भाई, छीन लिया मकान, कहां पर है, लेके जा साथ लेके जाना। पूरी जिंदगी तूने इसके पीछे दौड़ लगाई, अल्लाह के हुक्म को छोड़ा, नबी की सुन्नतों को तोड़ा, इसके पीछे लेके जा अपनी कब्र में साथ। क्यों छोड़कर जा रहा है इधर मेरे भाई। अल्लाह ताला ये दूसरा अज़ाब देता है। उसके बाद जिस्म पे 50,000 वाला सूट हो, 25,000 वाला सूट हो, 2500 वाला सूट हो, उतारेंगे नहीं उतरेगा, केची मारेंगे। हम सबकी ये औकात है, नंगा आया था नंगा जाएगा, तो दुनिया की क्यों दौड़ लगा रहे हो। अल्लाह की तरफ दौड़ लगाओ, मस्जिदों की तरफ दौड़ लगाओ, मस्जिदों को आबाद करो मेरे भाई। गेम होटलों को आबाद नहीं करो, उनको वक्त दो। जरूरी दुनिया का काम भी जरूरी, लेकिन मकसद सिर्फ अल्लाह को राजी करने का मकसद अपने दिल में रखो मेरे भाई। जो इधर से ईमान का जर्रा लेकर जाएगा, आखिरत में उसको इस दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत देगा अल्लाह ताला हमारे नशों से बाहर निकालकर हय्या अलल सलाह, हय्या अलल फलाह तक की कामयाबी तक पहुंचा दे। अस्सलामु अलैकुम।